10,000 भेजना पड़ता था। उसने कहा तुम्हारा फलां जगह घर में फलां कौन है, वहां तीनों मोबाइल ले लो उठा के। और कहा वो तीनों मोबाइल मिल गए वहीं से, उनकी बैटरियां निकली हुई थी, मैंने फिट किया, बिल्कुल ठीक। कहा कि मेरे घर में जो बर्बादी होती थी और बर्बादी है, मेरा सगा बेटा उस जादूगर ने अपना बना लिया। मुझे कहते हैं मैं जाऊं तो मेरा बाप मुझे फूंके मारते हैं, मुझे तकलीफ होती है, मैं बीमार हो जाता, सगे बेटे से महरूम हो गया। मैंने कोई 95 कितने लाख लगाए पीरों को देके, 94-95 लफ्ज इस्तेमाल किया। आप बैठे थे, आप बैठे थे, आप बैठे थे, आप बैठे थे। 4 बंदे तो इस वक्त सामने बैठे हैं जो उस महफिल में बैठे थे। कहा कि एक साहब थे, उसके पास हाजिरियां होती थी, हस्तियां आती थी, जो भी आमिल आता था उसको उसकी औलाद समेत कत्ल कर देता था, मार देता था, तलवार से नहीं, जादू से। कहा 5-6 आमिल तो मैंने देखे, 7 आमिल मैंने देखे जो मेरी आंखों के सामने खत्म हो गए, वरना कोई केस लेके नहीं आता था। अगर कोई किसी ने मेरा वाकया केस लिया है, उसका अंजाम बुरा होता था या खुद भाग जाता था, उसका अंजाम बुरा होता था या वो खुद भाग जाता था और अपनी जान बचाता था, अपने बच्चे बचाता था। वो बता देता था तुम्हारे घर में फलां दिन ये बीमारी आएगी, फलां दिन ये दुख आएगा, फलां ये तकलीफ आएगी, तुम्हारा ये हादसा हो जाएगा, हो जाता था। तुम्हारा फलां बंदा यूं मर जाएगा, फलां यूं होगा, हो जाता था, हो जाता था, और 100% हो जाता था। कहा कहीं से आज से कोई 5-8 साल पहले अबकरी मिला, उसमें या कहारों का अमल मिला और असहाब कहफ के नाम मिले। कहा हम थक चुके हैं 93-94 लाख रुपए लगा के। ओहो, उसकी तो बातें जो सुनी ना, दहल गए बंदे। मैंने को बुलाया, मैंने कहा सुन लो, मेरी तो सारी जिंदगी ये सुनते सुनते गुजरी है, तुम भी सुन लो। और कहा जब या कहारों का अमल शुरू किया, या कहारों का अमल शुरू किया, या कहारों का जब अमल शुरू किया, कहा उसका मुकाबला ना कर सका। और असहाब कहफ के नाम जब पढ़े, वरना जिस आमिल का अमल शुरू करते थे, या वह भाग जाता था, या हार जाता था, सब कुछ छोड़ जाता था, या फिर वो खत्म हो जाता था, घर बार उसका बर्बाद हो जाता था और वो खत्म हो जाता था। जिसका भी हम अमल शुरू करते थे, जिसका भी अमल शुरू, और हमसे पैसे जितने लूटे, 1 करोड़ के बकदर, चंद लाख कम, इतने पैसे लूटे। ये जो मुअव्वज़तैन है, सूरत फलक और सूरत नास है, इन्हीं जालिमों के लिए है। ये मेरे पास एक साहब आए, उनकी बीवी आई, कहा कि मेरा शौहर है जो गालियों के जरिए जिन्नात का इलाज करता है, बहुत नंगी गालियां देता है, और हमारे घर में ये बर्बादी, ये तबाही, ये तबाही, ये तबाही, औलाद की, रिज़्क़ की, सेहत की। तो मैंने कहा उसके पास काली चीजें हैं, आप ऐसा करें मुअव्वज़तैन पढ़ना शुरू कर दें, सूरत फलक, सूरत नास। अब जब उसने सूरत फलक पढ़नी शुरू की, सूरत नास फलक शुरू की पढ़ना, मैंने कहा अपने शौहर को ना बताइएगा। मई तंग थी, थक हो चुकी थी,
اور شوہر کے پاس لائنیں لگی ہوتی تھی لوگوں کی، اور وہ گالیاں دیتا تھا، گالیاں۔ تو اس نے جب پڑھنا شروع کیا، اس کے گالیوں والی طاقت تاثیر کم ہونا شروع ہو گئی۔ پہلے جو ایک دم فائدہ ہوتا تھا 2-4 گالیوں میں، اب اس سے 30-40 گالیاں دینی پڑتی تھی، محنت بڑھ گئی۔ وہ حیران، اچھا بیوی کہنے لگی میں خود دیکھتا تھا، میں خود دیکھتی تھی، پریشان تھا کہ کیا ہوا، میرا عمل ٹوٹ گیا۔ اسے اس عمل کے لیے، یہ بات مجھے پہلے بھی کئی لوگوں نے بتائی، اس نے جو آخری پیشاب ہو وہ ہاتھ میں لے کے اپنے جسم پہ مار دیں، جتنا جسم ناپاک ہوگا اتنا اس عمل کی طاقت زیادہ ہوگی۔ اصول سی بات ہے، نوری، نورانی اور قرآنی علم کے لیے آخری درجے کی طہارت چاہیے، پاکی چاہیے، اور بہت سخت طہارت چاہیے جسم کے ہر حصے کی۔ اور کالے علم کے لیے آخری درجے کی نجاست چاہیے، غلاظت چاہیے۔ ایک طاغوت کی دنیا ہے، ایک ملکوت کی دنیا ہے، ایک سفلی دنیا ہے، ایک علوی دنیا ہے، ایک روحانی دنیا ہے، ایک شیطانی دنیا ہے۔ اللہ نے دونوں راہیں کھول دی ہیں، جس کو قرآن ہاروت اور ماروت کے قصے کو بیان کرتا ہے۔ 2 فرشتے آئے اور 2 فرشتوں نے آ کے وہاں اس دنیا والوں کو سکھایا، ان دنیا والوں کو سکھایا کہ دیکھو یہ چیزیں ہم تمہیں بتا رہے ہیں، اب تمہارا جو چیز چاہے، جو دل چاہے کر لو۔ آخرکار ایک وقت آیا، اس سورت فلق اور ناس کی وجہ سے، سورت فلق اور ناس کی وجہ سے اس کا جادو ختم ہو گیا۔ گالیاں دیتا تھا، لوگوں کو فائدہ نہیں ہوتا تھا۔ جب لوگوں کو فائدہ نہیں ہوتا تو لوگ آنا چھوڑ گئے۔ پریشان تھا، کہا میں نے نہیں بتایا۔ اس کے جو کالے موکل تھے انہوں نے بتایا کہ تیری بیوی کسی کے پاس گئی تھی اور یہ معوذتین پڑھتی ہے، فلک پڑھتی ہے اور ناس پڑھتی ہے تیری بیوی۔ تو کہا مجھے بہت زیادہ گالیاں دی۔ کہا پہلے میں اس کی گالیوں سے ڈرتی تھی، گالیاں دے گا میرا کچھ ہو جائے گا، اب مجھے گالیوں سے خوف نہیں۔ کہا وہ گالیاں دیتی تھی، میں معوذتین پڑھتی تھی۔ وہ گالیاں دیتا تھا، جاگ رہے نہیں ہے، جو یوں کر رہے وہ ہٹا لیں، پھر نیند ہو جائے گی۔ کہا کہ پہلے میں ڈرتی تھی کہ وہ گالیاں دے گا تو میرا تو کچھ بربادی ہو جائے گی، اب وہ گالیاں دیتا، میں سورت فلق پڑھتی، میں سورت ناس پڑھتی، حتیٰ کہ اس کا دماغ خراب ہو گیا۔ ان چیزیں نے، وہ چیزیں جو قابو تھیں، اب اس کے قابو سے جب نکلی، انہوں نے لیا اس سے انتقام۔